रसूलों के अमाल 13वां बाब। बरनबास और साउल की मखसूसियत और रसालत। अंताकिया में उस कलीसिया के मुतल्लिक जो वहां थी, कई नबी और मुअल्लिम थे, यानी बरनबास और शमाउन जो काला कहलाता है, और लूकियुस कुरीनी और मनाहीम जो चौथाई मुल्क के हाकिम हेरोदीस के साथ पला था। और साउल जब वो खुदावन की इबादत कर रहे और रोजे रख रहे थे, तो रूल कुद्स ने कहा, मेरे लिए बरनबास और साउल को उस काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। तब उन्होंने रोजा रखकर और दुआ करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें रुखसत किया। बरनबास और साउल कुप्रुस कब्रस में। बस वो रूल कुद्स के भेजे हुए सिलूकिया को गए और वहां से जहाज पर कुप्रुस को चले और सलमीस में पहुंचकर यहूदियों के इबादत खानों में खुदा का कलाम सुनाने लगे। और यूहन्ना उनका खादिम था और उस तमाम टापू में होते हुए पाफुस तक पहुंचे। वहां उन्हें एक यहूदी जादूगर और झूठा नबी बरयस्सू नाम मिला। वो सिरगुस पौलुस सूबेदार के साथ था, जो साहिब तमीज आदमी था। उसने बरनबास और साउल को बुलाकर खुदा का कलाम सुनना चाहा, मगर अलीमास जादूगर ने, कि यही उसके नाम का तर्जमा है, उनकी मुखालिफत की और सूबेदार को ईमान लाने से रोकना चाहा। और साउल ने, जिसका नाम पौलुस भी है, रूल कुद्स से भरकर उस पर गौर से नजर की और कहा कि ऐ इब्लीस के फरजंद, तू जो तमाम मक्कारी और शरारत से भरा हुआ और हर तरह की नेकी का दुश्मन है, क्या खुदावंद की सीधी राहों को बिगाड़ने से बाज ना आएगा? अब देख, तुझ पर खुदावंद का गजब है और तू अंधा होकर कुछ मुद्दत तक सूरज को ना देखेगा। उसी दम कोहर और अंधेरा उस पर छा गया और वो ढूंढता फिरा कि कोई उसका हाथ पकड़कर ले चले। तब सूबेदार ये माजरा देखकर और खुदावंद की तालीम से हैरान होकर ईमान ले आया। लपसीदिया के शहर अंताकिया में पौलुस की मुनादी। फिर पौलुस और उसके साथी पाफुस से जहाज पर रवाना होकर पंफिलिया के पिरगा में आए और यूहन्ना उनसे जुदा होकर यरूशलेम को वापस चला गया। और वो पिरगा से चलकर पिसदिया के अंताकिया में पहुंचे और सब्बत के दिन इबादत खाने में जा बैठे। फिर तौरात और नबियों की किताब के पढ़ने के बाद इबादत खाने के सरदारों ने उन्हें कहला भेजा कि ऐ भाइयों, अगर लोगों की नसीहत के वास्ते तुम्हारे दिल में कोई बात हो तो बयान करो। बस पौलुस ने खड़े होकर और हाथ से इशारा करके कहा, ऐ इस्राएली और ऐ खुदा तरसो सुनो। इस उम्मत इसराइल के खुदा ने हमारे बाप दादा को चुन लिया, और जब ये उम्मत मुल्क मिस्र में परदेसियों की तरह रहती थी, उसको सर बुलंद किया और जबरदस्त हाथ से उन्हें वहां से निकाल लाया। और कोई 40 बरस तक बियाबान में उनकी आदतों की बर्दाश्त करता रहा। और कनान के मुल्क में 7 कौमों को गारत करके तखमीनन 450 बरस में उनका मुल्क इनकी मिरास कर दिया। और इन बातों के बाद सैमुल नबी के जमाने तक उनमें काजी मुकर्रर किए। इसके बाद उन्होंने बादशाह के लिए दरखास्त की और खुदा ने बिन्यामीन के कबीले में से एक शख्स साउल कीस के बेटे को 40 बरस के लिए उन पर मुकर्रर किया। फिर उसे माजूल करके दाऊद को उनका बादशाह बनाया, जिसकी बाबत उसने ये गवाही दी कि मुझे एक शख्स यस्सी का बेटा दाऊद मेरे दिल के मुआफिक मिल गया, वही मेरी तमाम मर्जी को पूरा करेगा। इसी की नस्ल में से खुदा ने अपने वादे के मुआफिक इसराइल के पास एक मुनज्जी यानी यस्सु को भेज दिया, जिसके आने से पहले यूहन्ना ने इसराइल की तमाम उम्मत के सामने तौबा के बपतिस्मे की मनादी की। और जब यूहन्ना अपना दौर पूरा करने को था, तो उसने कहा कि तुम मुझे क्या समझते हो? मैं वो नहीं, बल्कि देखो, मेरे बाद वो शख्स आने वाला है जिसके पांव की जूतियों का तस्मा मैं खोलने के लायक नहीं। ऐ भाइयों, अब्राहम के फर्जंदों और ऐ खुदा तरसो, इस नजात का कलाम हमारे पास भेजा गया, क्योंकि यरूशलेम के रहने वालों और उनके सरदारों ने ना उसे पहचाना और ना नबियों की बातें समझी, जो हर सब्बत को सुनाई जाती हैं, इसलिए उस पर फतवा देकर उनको पूरा किया।
اور اگرچہ اس کے قتل کی کوئی وجہ نہ ملی تو بھی انہوں نے پلاطوس سے اس کے قتل کی درخواست کی، اور جو کچھ اس کے حق میں لکھا تھا جب اس کو تمام کر چکے تو اسے صلیب پر سے اتار کر قبر میں رکھا، لیکن خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا، اور وہ بہت دنوں تک ان کو دکھائی دیا جو اس کے ساتھ گلیل سے یروشلم میں آئے تھے۔ امت کے سامنے اب وہی اس کے گواہ ہیں، اور ہم تم کو اس وعدے کے بارے میں جو باپ دادا سے کیا گیا تھا یہ خوشخبری دیتے ہیں کہ خدا نے یسوع کو جلا کر ہماری اولاد کے لیے اسی وعدے کو پورا کیا۔ چنانچہ دوسرے مزمور میں لکھا ہے کہ تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا۔ اور اس کے اس طرح مردوں میں سے جلانے کی بابت کہ پھر کبھی نہ مرے، اس نے یوں کہا کہ میں داؤد کی پاک اور سچی نعمتیں تمہیں دوں گا۔ چنانچہ وہ ایک اور مزمور میں بھی کہتا ہے کہ تو اپنے مقدس کے سڑنے کی نوبت پہنچنے نہ دے گا، کیونکہ داؤد تو اپنے وقت میں خدا کی مرضی کا تابعدار رہ کر سو گیا اور اپنے باپ دادا سے جا ملا، اور اس کے سڑنے کی نوبت پہنچی، مگر جس کو خدا نے جلایا اس کے سڑنے کی نوبت نہیں پہنچی۔ پس اے بھائیو، تمہیں معلوم ہو کہ اسی کے وسیلے سے تم کو گناہوں کی معافی کی خبر دی جاتی ہے، اور موسیٰ کی شریعت کے باعث جن باتوں سے تم بری نہیں ہو سکتے تھے ان سب سے ہر ایک ایمان لانے والا اس کے باعث بری ہوتا ہے۔ پس خبردار ایسا نہ ہو کہ جو نبیوں کی کتاب میں آیا ہے وہ تم پر صادق آئے، کہ اے تحقیر کرنے والو، دیکھو، تعجب کرو اور مٹ جاؤ، کیونکہ میں تمہارے زمانے میں ایک کام کرتا ہوں، ایسا کام کہ اگر کوئی تم سے بیان کرے تو کبھی اس کا یقین نہ کرو گے۔ ان کے باہر جاتے وقت لوگ منت کرنے لگے کہ اگلے سبت کو بھی یہ باتیں ہمیں سنائی جائیں۔ جب مجلس برخاست ہوئی تو بہت سے یہودی اور خدا پرست نو مرید یہودی پولس اور برنباس کے پیچھے ہو لیے۔ انہوں نے ان سے کلام کیا اور ترغیب دی کہ خدا کے فضل پر قائم رہو۔ دوسرے سبت کو تقریباً سارا شہر خدا کا کلام سننے کو اکٹھا ہوا، مگر یہودی اتنی بھیڑ دیکھ کر حسد سے بھر گئے اور پولس کی باتوں کی مخالفت کرنے اور کفر بکنے لگے۔ پولس اور برنباس دلیر ہو کر کہنے لگے کہ ضرور تھا کہ خدا کا کلام پہلے تمہیں سنایا جائے، لیکن چونکہ تم اس کو رد کرتے ہو اور اپنے آپ کو ہمیشہ کی زندگی کے ناقابل ٹھہراتے ہو، تو دیکھو ہم غیر قوموں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، کیونکہ خداوند نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ میں نے تجھ کو غیر قوموں کے لیے نور مقرر کیا تاکہ تو زمین کی انتہا تک نجات کا باعث ہو۔ غیر قوم والے یہ سن کر خوش ہوئے اور خدا کے کلام کی بڑائی کرنے لگے، اور جتنے ہمیشہ کی زندگی کے لیے مقرر کیے گئے تھے ایمان لے آئے، اور اس تمام علاقے میں خدا کا کلام پھیل گیا۔ مگر یہودیوں نے خدا پرست اور عزت دار عورتوں اور شہر کے رئیسوں کو ابھارا اور پولس اور برنباس کو ستانے پر آمادہ کر کے انہیں اپنی سرحدوں سے نکال دیا۔ یہ اپنے پاؤں کی خاک ان کے سامنے جھاڑ کر اکنیوم کو گئے، مگر شاگرد خوشی اور روح القدس سے معمور ہوتے رہے۔